अनकही अनसुनी कहानियां जानिए काज न्यूज के संग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मानक और आप देख रहे हैं गाइड न्यूज। कल जैकोमाबाद पुलिस ने एक बड़े तादाद में हथियार हथ किए हैं। कहा यह जा रहा है कि सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह के जो मुशीर हैं बाबुल भयो साहब, उसके बेटे के काफिले में जो बड़े तादाद में, जिसमें LMG और मुख्तलिफ किस्म की जो हथियार थे उसमें पकड़े गए हैं और बड़ी तादाद में गोलियां थी, तो वो पकड़ा गया है। और कहा यह जा रहा है कि वो जो काफिला था उसमें एक डबल केबिन गाड़ी थी जिसमें भारी तादाद में हथियार थे। तो मुशीर CM सिंध के मुशीर भयो साहब ने तो इस्तीफा दे दिया है। वो उसका कहना है कि वो जब तक तहकीकात हो और वो मामला हल ना हो तब तक वो वज़ीर आला को उसने दरख्वास्त की है कि उसकी दरख्वास्त कबूल की जाए, और वो इस्तीफ़ा दे चुके हैं। और उनका कहना है कि जो साफ शफाफ किस्म की तहकीकात की जाए, ये उनका इल्ज़ाम है। इससे पहले हम कई मरतबा कह चुके हैं कि जो सिंध के जैकोमाबाद घोटी की और इसकी तरफ की जो खुसूसन जो धाड़ेल कल्चर है, डाकू कल्चर है, जो क्राइम का रेशा बढ़ता जा रहा है, रोज़ाना अगवा और डिकेट के वाक़े हो रहे हैं। हम इसके पहले भी इस हवाले सिलसिले में बात कर चुके हैं कि ये पीपल्स पार्टी के में जो या सिंध के जो वडेरे इस तरफ जो सरदार हैं, वडेरे हैं, जागीरदार हैं, उनका काम है। वो मुलविस हैं, क्योंकि उनके क्राइम किसी बासर के सपोर्ट के सिवा नहीं हो सकता। पुलिस खामोश है, पुलिस अब भी खामोश है। कहा यह जा रहा है कि पुलिस इस पूरे वाक़े को दबाने के लिए जैसे खामोश हो गई है। और DC अपने SSP शिकारपुर और SSP घोटकी अभी तक कोई बयान नहीं दे, उसका कोई बयान सामने नहीं आया कि वो इस क्राइम या इस हथियार की जो स्मगलिंग है उसमें मुलविस कौन है और क्या है। ये गाड़ी किसके नाम, जो पुलिस वैन है जिसमें जिसको जो उसके प्रोटेक्शन में थी, वो किसके नाम अलाट थी, कैसी है, उसके साथ कौन था, इस किस्म का कोई बयान अभी तक सामने नहीं आया। उससे पहले सिंध में इस इजला में जो हम कह रहे हैं जैकोमाबाद सक्कर घोटकी, वो वैसे तो आम खुसूसन तौर पे हिंदू गैर मुस्लिम जो कम्युनिटी है और गरीब के हवाले से डिकेट की बड़ी कार्रवाई हो रही है। दिन दहाड़े अगवा व तावान की वारदात हो रही है। और उनको खुसूसी तौर पर अगवा के बाद जिस तशद्दुद उनको हरास करने के जो वीडियो वायरल किए जाते हैं और अवाम और जो मुतासरीन ख़ानदान को हरासा करने के लिए जिस किस्म के वीडियो वायरल किए जाते हैं, वो तो एक भयानक अंदाज है। लेकिन ये परेशानी का मतलब ये है कि उससे, और हम खुद मीडिया में जो बैठे थे, हम दोस्त, हम उन पूरे अमल को इस जागीरदारों और वडेरों के हवाले से कहते आए हैं कि ये उनके जो इस क्राइम के मुलविस ये वडेरे और जागीरदार हैं। लेकिन उस पर कोई भी अमल नहीं हुआ। उससे पहले कई मरतबा सिंध हुकूमत ने इस किस्म के ऐलान किए कि जिस अजला में या जिस में जो तालका या जिसमें पुलिस स्टेशन और जो मुतलका इलाके में जहाँ से ये वारदात हो रही है उसमें वो जागीरदार वडेरा और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, लेकिन उसी पे कभी भी अमल नहीं हुआ। अभी तो ये मामला आया है कि कल गिरफ्तारी हुए एक तरफ, तो जो 7 अफराद है उसको 5 दिनों के रिमांड के लिए अदालत ने रिमांड ले लिया है, उसको जिस्मानी रिमांड ले लिया है। लेकिन उस पूरे मामले पे कोई भी सामने नहीं आया, कोई पुलिस स्टेटमेंट सामने नहीं आई। वो कौन थे, ये जो गाड़ी किसकी अलॉटमेंट किसको अलॉट थी, ये प्रोटोकॉल में कौन थे, ये किस इस किस्म का कोई भी मामला सामने नहीं आया। और जबकि दूसरी जानब ये जो अल्ताफ भयो साहब है, जिसका कहना है, जिसको घरू जो होम मिनिस्टर है सिंध, उसके हुक्म पर पुलिस ने उसको छोड़ दिया है। और कहा यह जा रहा है कि बाबुल भयो और अल्ताफ भयो को बचाने के लिए न सिर्फ सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी बल्कि सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी इन्वॉल्व है और उसको बचाना चाहती है। इस हवाले से वज़ीर आला सिंध ने सैयद मुराद अली शाह साहब ने
ہوم منسٹر کو ہدایت کی ہے جو لنجار صاحب ہیں، وہ اس معاملے کو دبانے کے لیے پولیس کو سخت احکامات کیے ہیں، جبکہ الطاف بھائی کو اسی ٹائم بھی چھوڑا گیا ہے، اور اس کا اس پورے معاملے میں یا ہتھیار اسمگلنگ کرنے میں کوئی بھی اس کا نام کہیں ذکر اذکار نہیں ہے۔ حالانکہ اس کے قافلہ اس کو پروٹوکول میں جو گاڑیاں تھیں اس میں ہتھیار برآمد، اس کے پولیس کسٹڈی میں جو وہ پولیس وین آ رہی تھی اور اس کا قافلہ آ رہا تھا، وہ الطاف بھائی اور بلوچستان سے آ رہا تھا، اور ہتھیار اسمگلنگ تھے، بڑے پیمانے ہتھیار تھے، LMG تھے، کلاشن کوف تھی اور کئی راؤنڈ تھے، تو وہ سارے ہتھیار کہاں جانے تھے؟ ظاہر ہے یہ اس قسم کے اگر جاگیردار وڈیرے اور سیاستدان اس کرائم میں ملوث ہوں گے تو سندھ میں کرائم کیسے ختم ہوگا؟ یہ تو ایک سوال ہے جو ہم اس سے پہلے تو ہم سوال اور مشکوک انداز میں کرتے تھے، اس سارے معاملے پہ ہم ان کو انوالو ہونے کا، جو جاگیردار وڈیرے اور پولیس افسران کو انوالو ہونے کا ایک شک شبہات ظاہر کرتے تھے، لیکن اب جو الطاف بھائیو اور بابل بھائیو صاحب کا یہ جو معاملہ سامنے آیا ہے، اس کے بعد تو طے ہو گیا ہے کہ نہ صرف یہ دیگر جو وڈیرے ہیں اور مشیر منسٹر ہیں، وزیر ہیں، MNA ہیں، یا پیپلز پارٹی کے جو پیپلز پارٹی کا ہم اسی حوالے سے ذکر کر رہے ہیں کہ موسٹلی جو ابھی جو سردار وڈیرے اور جاگیردار یا بادشاہ لوگ ہیں، زیادہ تر پیپلز پارٹی میں، اور پچھلے 20-25 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں، اور یہ کرمنل جو سندھ کے اس ضلع میں گھوٹکی شکارپور جو قبائلی جھگڑے ہو رہے ہیں، وہ روز مارا ماری قتل غارت پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، تو اس کے پیچھے اب تو سامنے کھل کے آیا ہے۔ ابھی ایک طرف تو بابل بھائیوں کا یہ معاملہ ہے، جو الطاف بھائیو صاحب کا یہ معاملہ تو سامنے آیا ہے، اس کو ہم کسی کو بھی کر رہے ہیں کہ دوسری جانب تو کل جو اور آج بھی میرے خیال میں تو اپنے رینجرز اور پولیس نے مختلف جگہوں پہ کارروائی کی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ مختلف میڈیا کی رپورٹیں ہیں کہ وہاں 1-2 ڈاکو ہلاک کیے گئے ہیں، کچھ گرفتار کیے گئے ہیں، لیکن اصل ڈاکو لوگ پھر بھی فرار ہو رہے ہیں۔ تو ایک طرف تو FIR تو ان پہ داخل کی جا رہی ہے، جو ایک پولیس والا ایک ایس ہے پہ یہ سارا ملبہ الطاف بھائیوں کو بچانے کے لیے ایک جو اسکواڈ میں شامل تھے، پولیس جو اس کے سیکورٹی کے حوالے سے جو اسکواڈ میں شامل تھے، ان پہ FIR کی گئی، ان کو گرفتار کیا گیا، جبکہ یہ تو الطاف بھائیوں کا کام ہے، جو ظاہر اس کی سیکورٹی میں جو پولیس آ رہی تھی، جو اسکواڈ آ رہا تھا، وہ جو ڈبل کیبن گاڑی تھی جس میں ہتھیار برآمد کیے گئے ہیں، اس میں برآمد ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ جو وڈیرے جاگیردار ہیں، ان کے ڈاکوؤں کو، جو کرائم کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی مرضی سے کرائم ہو رہا ہے، تو اب جب گرفتاریاں ہو رہی ہیں جس انداز میں کل کے جو معاملے سامنے آیا ہے، الطاف بھائیو کے جو پروٹوکول میں جو گاڑی آ رہی ہے، پولیس وین میں، پولیس تحفظ میں ایک بڑے ہتھیار کی کھیپ شکارپور لائی جا رہی تھی، پولیس نے پکڑا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سندھ پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت الطاف بھائیو اور بابل بھائیو کو بچانے کے لیے باقاعدہ سختی کی حد تک شکارپور اور جکمباد پولیس کو ہدایت کی گئی ہے کہ اس پورے معاملے پہ منہ بند رکھا جائے، اور کسی بھی طرح اس معاملے کا کوئی ذکر اذکار نہ ہونے پائے، اور خصوصی طور پہ الطاف بھائیو اور بابل بھائیو کو اس معاملے سے بیچ میں سے نکالا جائے، اور تو اس حوالے سے اس کی گرفتاری بھی خیر جو گرفتار نہیں کیا گیا، جو 2 منٹ کے لیے بٹھایا گیا تو الطاف بھائیو کو آزاد کیا گیا ہے، تو شفاف تحقیقات کے نام پہ تو بابل بھائیو نے تو استعفیٰ دے دی ہے، لیکن وہ جب حکومت سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی اس کو بچانے کی کوشش کرے گی، ضیاء الحسن لنجار صاحب پولیس کو سخت احکامات کرے گا کہ اس معاملے میں بھائیو خاندان کو کوئی تکلیف نہ آئے یا اس کے حوالے سے کوئی اس کا نام نشان نہ ہو، تو ظاہر ہے تو اس کو کچھ نہیں ہوگا، یہ معاملہ تو صرف پولیس پہ جائے گیا۔ تو ہم ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ جب تک وڈیروں اور جاگیرداروں اس جو کرائم کو سپورٹ کرنے والے کے خلاف بھرپور قسم کی کارروائی نہیں ہوگی تو سندھ میں یہ کرائم بڑھتا جائے گا۔ اب ہم اس کو ایک یہ نیا سوال سامنے آیا ہے کہ پہلی مرتبہ ہوا ہے یا کسی نے ایک بڑے پیمانے پہ جو یہ کام ہوا ہے اس کو ایک حصے میں، تو اس کے بہائنڈ میں کون ہے، آخر کس نے اس کیا ہے؟ تو دوسری جانب یہ جو پولیس
और सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी उसको बचाने की कोशिश कर रही है। हम इस हवाले से पुरजोर जोर देकर इस मामले को कह रहे हैं कि भयो ख़ानदान वैसे हम किसी के भी इल्ज़ाम नहीं लगा रहे। अगर तहकीकात हो रही है, अभी तक तहकीकाती कमेटी नहीं हुई, अगर भयो ख़ानदान मुलविस है तो उसके खिलाफ एक क्रिमिनल की ट्रीट किया जाए, उसको उतनी सख्त सज़ा दी जाए जितनी और उसकी गिरफ्तारी का अमल किया जाए कि जैसे दूसरे इस किस्म के क्राइम में हाथ चुरान नहीं करे या किसी में इन्वॉल्व होने की कोशिश ना करें। नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम आप लोगों को अच्छा लगा हो तो उसे सब्सक्राइब करें और अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। थैंक यू सो मच।